उनके वालिदैन बड़ा सपोर्टिव रोल अदा कर रहे हैं कि जिस तरह से भी हो सके वो अब भी अपनी बच्ची को एक्सेप्ट करना चाह रहे हैं। बच्ची के ऊपर जिस तरह का प्रेशर डाला जा रहा है, क्या इस सिचुएशन में उसका माइंड बिल्कुल वॉश किया जा सकता है? जितनी उसकी वीडियोस या उसके बयान आए हैं उसमें वो एक ही तरह के अल्फाज बोल रही होती है और वो बच्ची कहीं पर भी कॉन्फिडेंट नहीं है, खौफ में है, वो प्रेशर में है। हाईलाइट करना चाहूँगी कि हो सकता है हमारे यहाँ कुछ ऐसी ड्रग्स होती है, तो माइट भी पॉसिबल ड्रग के इन्फ्लुएंस में तो नहीं है। उसकी बहन ज़्यादा ओपनली किसी से बात नहीं करती, घबरा जाती है, डर जाती है। अगर उस बच्ची को उससे बाहर निकालना हो तो क्या करना चाहिए? बाकी बच्चियों की तरबियत इस टाइम पर जो है वो शायद दुआ से भी ज़्यादा अहमियत की हामिल है। ये एक शदीद ज़हनी स्ट्रेस है जिसमें से वो सारी फैमिली और बज़ाते खुद वो बच्ची भी गुजर रही होगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अफसा खालिद और आप देख रहे हैं दस्तक टीवी। दुआ ज़ारा के केस के हवाले से हम आप लोगों को पल पल बाखबर दस्तक टीवी के प्लेटफॉर्म से रखते रहे हैं। आज हम बात करेंगे आमना इफ्तिखार से, जो कि एक साइकाइट्रिस्ट हैं, और हम इन्हीं से ही जानेंगे कि आखिर दुआ ज़ारा के साथ जो पेश आ रहा है, जो उसका केस चल रहा है, उसका इफ़ेक्ट उसकी फैमिली पे, उसके बहन भाइयों पे और दुआ ज़ारा खुद पे क्या पड़ेगा। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, इसमें मैं ना पहले आगाज़ करती हूँ दुआ ज़ारा के साथ। देखिए, अब जितना इस चीज़ को सोशली हमने देखा है, हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हमने देखा है, तो इसके बारे में मुख्तलिफ़ एंगल से बात की जा रही है। कुछ लोग इसको रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं कि मजहबी हवालों से इसका क्या जो है वो असर है। कुछ लोग इसको कानूनी लिहाज से देख रहे हैं, और बड़ा एक अहम चीज़ जिसको हम इग्नोर कर रहे हैं वो ज़हनी सेहत के बारे में है कि देखिए, अब उस बच्ची ने ये जो भी कदम उठाया है उसकी आगे आने वाली ज़िंदगी पे इसके क्या असरात होंगे। तो पहली चीज़ तो ये है कि अभी जिस तरह से देखा गया है कि वो एक बड़े शदीद स्ट्रेस का शिकार है कि उसकी फैमिली की तरफ से भी उस पर प्रेशर है, उसकी सोशल जितनी जगह से आ रहा है उसके ऊपर एक प्रेशर जा रहा है। तो ज़ाहिर सी बात है इसमें वो कोई बहुत अच्छी ज़हनी सेहत के साथ नहीं होगी। अब हमें नहीं पता क्योंकि अभी तक किसी का डायरेक्ट उससे रब्ता नहीं हुआ या जिससे उसके बारे में हम बता सकते हैं कि एक्चुअली वो किस सिचुएशन में से गुजर रही है। अगर मैं इसको नरेट करती हूँ सोशल एस्पेक्ट के साथ और ख़ास तौर पे उसके फैमिली मेम्बर्स के साथ, तो देखिए मुख्तलिफ वीडियोज़ आई। उसके शुरू में जब एक केस शुरू हुआ तो एक कॉन्सेप्ट था कि शायद उसको अगवा किया गया है, तो उसमें जो उसके वालिदैन की एक ज़हनी सेहत थी या जिस तरह वो फोकस कर रहे थे, यकीनी तौर पे वो बहुत बड़े सदमे से गुजर रहे थे। फिर अचानक उस पूरे केस ने एक नया रुख ले लिया जिसमें पता चला कि उसने अपनी मर्ज़ी से निकाह कर लिया और अब वो अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारना चाह रही है, जो कि वालिदैन के लिए एक दूसरा सदमा था। पहले वो शायद इस उम्मीद में थे, उनके लिए वो एक होप थी कि बच्ची हो सकता है अगवा हुई है, वापस आ जाएगी, चीज़ें नॉर्मल हो जाएगी। फिर ये एक उनके लिए चैलेंज आया, और इसमें मैं कहती हूँ कि उनके वालिदैन बड़ा सपोर्टिव रोल अदा कर रहे हैं कि उन्होंने उसको अपनी अना का मसला नहीं बनाया, वो उस चीज़ पे गुस्सा नहीं हो रहे हैं, वो स्टिल अभी तक भी अगर हम देखें तो वो उसको एक पॉजिटिव वे में चलाना चाह रहे हैं कि जिस तरह से भी हो सके वो अब भी अपनी बच्ची को एक्सेप्ट करना चाह रहे हैं, वो अब भी अपनी बच्ची को वापस लाना चाह रहे हैं। अब ज़ाहिर सी बात है इसमें वो कहीं पर भी मुतमईन नहीं नज़र आ रहे। अब एक बच्ची जिसको आपने पैदा किया है, उसको आपने पाला है, और मुख्तलिफ़ वीडियोस हमने देखी जिसमें वालिदैन बड़ा शदीद उसमें सदमे में थे, वो रो रहे हैं, वो इल्तिजा कर रहे हैं कि बच्ची वापस आए। जो हमें बीइंग द साइकोलॉजिस्ट बता रही है, बीइंग द मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स हमें बता रही है कि इस टाइम वो बहुत शदीद एक डिप्रेशन में से गुजर रहे हैं, वो एक बहुत शदीद स्ट्रेस का शिकार है। और अगर हम उनकी छोटी बहनों की बात करें तो देखिए, आजकल हमारा एक सोशल मीडिया का दौर है। अब हर इंसान इस केस से वाकिफ़ है, चाहे वो पढ़ा लिखा है, चाहे वो अनपढ़ है, चाहे वो कराची का रहने वाला है, चाहे वो लाहौर का, बल्कि पूरी दुनिया में अगर देखें तो ये केस एक बहुत सोशली हाईलाइटेड है। अब यही बच्चियां जब बड़ी होंगी, जब वो सोशल सर्कल में जाएंगी, तो हमारे यहाँ हम इतने एक मुतअस्सब सोसाइटी में रहते हैं या इतने हम प्रेजुडिस सोसाइटी में रहते हैं जहाँ पर हर इंसान जजमेंट्स रखता है, जहाँ पर उनको उसी केस के हवाले से पहचाना जाएगा, जहाँ पर उनसे उसी हवाले से जो है वो बात की जाएगी। तो अक्सर हमने देखा है इस तरह के जब वाक़यात होते हैं या इस तरह के इश्यूज़ आते हैं, उसमें जो फैमिली होती है या उनके जो सिबलिंग्स बहन भाई होते हैं वो अक्सर औक़ात PTSD जो पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर होता है उसका शिकार हो जाते हैं। इन लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं पाया जाता, ये लोग छोटी छोटी चीज़ों पर बहुत जल्दी डिप्रेशन की तरफ जा सकते हैं। तो हमारी दुआ तो यही है कि जितना बेहतर हो सकता
چاہتا ہے ان فیملی کے لیے, اس کی باقی جو چھوٹی بہنیں ہیں ان کے لیے ہم بہتر کر سکیں یا آنے والا وقت میں جو ہے وہ بہتری ہو. لیکن اگر ہم اس کیس کو اب تک دیکھیں تو اس میں یقینی طور پر جو ہے یہ ایک شدید ذہنی اسٹریس ہے جس میں سے وہ ساری فیملی اور بذات خود وہ بچی بھی گزر رہی ہوگی. اب اس کی جو بہن ہے, ہم نے بھی کہیں ویڈیوز میں دیکھا ہے, ہم نے نیوز میں دیکھا ہے کہ اس کی بہن زیادہ اوپنلی کسی سے بات نہیں کرتی, گھبرا جاتی ہے, ڈر جاتی ہے. اوبویسلی وہ اپنے گھر میں جو سچویشن دیکھ رہی ہے وہ ایک نارمل چیز ہے. اگر اس بچی کو اس سے باہر نکالنا ہو تو کیا کرنا چاہیے اس کے والدین کو؟ دعا پہ تو وہ غور کر ہی رہے ہیں, تو باقی بچوں کو تو اگنور نہیں نہ کرنا. بالکل. دیکھیں اب ایک بچی تو وہ آلریڈی کھو چکے ہیں, وہ بچی چلی گئی ہے اور ابھی تک اس کے یہی بیان آ رہے ہیں کہ وہ واپس نہیں جانا چاہتی یا پیرنٹس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی. تو اس میں بہتر یہ ہے کہ والدین سب سے پہلے تو اپنے آپ کو سنبھالے تھوڑا سا. جب وہ اپنے آپ کو ریلیکس کریں گے, ان کو خود سمجھ آئے گی کہ ان کی باقی بچیوں کی ذہنی صحت یا ان کی باقی بچیوں کی تربیت اس ٹائم پر جو ہے وہ شاید دعا سے بھی زیادہ اہمیت کی حامل ہے, کیونکہ ابھی وہ بچیاں گرون ایج میں ہیں اور ایک تو اس کی بالکل بہن چھوٹی ہے جس کو اگر اسی وہ کشمکش میں رہی, روزانہ وہ ٹی وی چینلز پہ دیکھ رہی ہوتی ہے, روزانہ جب ان کے گھر میں انٹرویوز ہو رہے ہوتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے اس بچی کی ذہنی صحت پہ ایک بہت برا اثر پڑے گا. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ والدین اس چیز کو دیکھیں کہ وہ جتنا ان بچیوں کو ان معاملات سے دور رکھ سکتے ہیں, میڈیا سے, ریکارڈنگ سے, چینلز پہ آنے سے, تو وہ ان کے لیے بہت بہتر ہوگا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ان کو ایک صحت مندانہ ماحول دے تاکہ وہ واپس اپنی زندگی کی طرف آئے, تاکہ وہ اپنے آپ کو اس شدید جو ذہنی دباؤ کا شکار رہ چکی ہے اس میں سے وہ نکال سکیں. آخر میں آپ سے ایک سوال جاننا چاہوں گی. دعا زہرا کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ بہت زیادہ پریشر ڈالا جا رہا ہے. بچی چھوٹی ہے, وہ اس کی عمر 14-15 سال سے زیادہ کی تو نہیں ہے, یہ تو میڈیکل رپورٹ سے ثابت ہوا ہے. کورٹ میں جو مرضی اب کہا جائے کہ وہ نہیں ہے. بچی کے اوپر جس طرح کا پریشر ڈالا جا رہا ہے, اس کو اب ماں باپ سے ملنے نہیں دیا جا رہا کہ وہ اکیلے میں ان سے کوئی بات کر سکے, تو یہ جو سچویشن چل رہی ہے, کیا اس سچویشن میں اس کا مائنڈ بالکل واش کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے ڈیفینیٹلی یہ جو ٹین ایج ہوتی ہے وہ 13 سال سے لے کر آپ کی 18 ایئرس تک 19 ایئرس تک چلتی ہے. اس میں ہم کہتے ہیں یہ سب سے ولنریبل ایج ہوتی ہے بچوں کی, کہ اس ٹائم پر آپ بچے کو ریبیلیس بھی بنا سکتے ہیں, اس ٹائم پہ بچے کو آپ اپنے مطابق بھی کر سکتے ہیں, اس ٹائم پر آپ جیسے اسے مولڈ کرنا چاہے وہ کر سکتے ہیں. اور جتنی اس کی ویڈیوز یا اس کے بیان آئے ہیں اس میں وہ ایک ہی طرح کے الفاظ بول رہی ہوتی ہے, اور اگر ہم اس کو سائیکولوجیکلی انالیسس کر کے دیکھیں تو اس میں آپ دیکھو وہ بچی کہیں پر بھی کانفیڈنٹ نہیں ہے. وہ بچی کا جو فیشل ایکسپریشن ہے وہ ظاہر کر رہا ہوتا ہے کہ وہ ڈر میں ہے یا وہ خوف میں ہے, وہ پریشر میں ہے. تو ظاہر سی بات ہے جیسے کچھ عرصہ پہلے جب بہت زیادہ سوسائڈل بمبرز اور وہ لوگ آئے تھے تو ان کو بھی اسی طرح سے مینٹلی ٹریپ کیا جاتا تھا کہ ان کو وہ غلط کام بھی صحیح لگ رہا ہوتا تھا. تو ظاہر سی بات ہے اس میں یہ بھی ایک عوامل جو ہے وہ ہو سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے وہ بچی کو اس لیے بھی نہیں ملنے دے رہے یا اس لیے بھی اس کو وہ اپنے تک ہی رکھ رہے ہیں کہ کہیں اگر وہ کسی دوسرے کی بات سنتی ہے تو ہو سکتا ہے اس کی انفلوئنس میں نہ چلی جائے. اور ایک دوسری چیز جو میں بڑی سینسیٹیو ہے ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی کہ ہو سکتا ہے ہمارے یہاں کچھ ایسی ڈرگز ہوتی ہے, ڈرگس کے انفلوئنس میں, اور ڈرگز آپ کو پتہ ہے آج کل ہمارے ہاں اتنی کو کامن ہو چکی ہوئی ہے کہ وہ بہت لیٹر جا کے جو ہوتا ہے وہ ہم آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ کوئی بھی پرسن ڈرگ کے انفلوئنس میں تو نہیں ہے. تو مائٹ بھی پاسبل کہ اگر کیونکہ اس کے ابھی تک ہمیں ایک نیا رخ ہی مل رہا ہے, جیسے جیسے کیس آگے بڑھ رہا ہے اس میں سے کوئی نئی چیز باہر نکل رہی ہوتی ہے. تو مائٹ بھی پاسبل ہم ان چیزوں کو بھی اپنے ذہن میں رکھیں کہ اگر وہ بچی کو اپنے تک ہی رکھ رہے ہیں, وہ عدالت میں بھی آئی ہے تو اس کو والدین سے نہیں ملنے دیا گیا, اور درمیان میں بھی اگر والدین رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں, ملنا چاہ رہے ہیں تو یا تو بچی انکار کر دیتی ہے یا اس کو اس طرح سے رکھا گیا ہے. تو ہو سکتا ہے یہ والی چیزیں بھی ہو جو اس کو شاید اوپن اپ نہیں ہونے دیتی یا وہ کھل کے بات نہیں کر پا رہے. آمنہ بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے جو دعا زہرا کا کیس چل رہا ہے اس کی فیملی کے لیے ہمیں آگاہ کیا. میں امید کرتی ہوں ہم سبھی بلکہ دعا ہی کر رہے ہیں کہ دعا کے لیے اچھا ہو اور دعا اپنے ماں باپ کے پاس واپس آ جائے. مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے دستک ٹی وی.